यसुल मसीह हमारे मुनज्जी यशुआ हमशियाह के अजीम और जलील और कद्दूस नाम में आप सबकी सलामती हो। नबियों की कहानी प्रोग्राम के साथ हारून खान आपकी खिदमत में हाजिर है। और अजीज़ो, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हुए, खुदावंद की तारीफ, खुदावंद की तमजीद और खुदावंद की परस्तिश करते हुए उसके हुजूर हाजिर होते हैं। खास तौर पर शुक्रगुजार हैं कि आज हम बाइबल मुकद्दस की इस खूबसूरत किताब, जो सलातीन की किताब है, किंग्स की किताब है, राजों की किताब है, उसकी जो बाइबल स्टडी है उसको आज हम कंप्लीट कर रहे हैं। सेकंड किंग्स, दूसरी सलातीन। अजीजों, कमोबेश 78 ऑडियो मैसेजेस फाइल्स पर मबनी ये किताब, जो हमें पढ़ते हुए कमोबेश एटलीस्ट 4 महीने हो गए, जिस टाइम में हमारी जिंदगियों में, मेरी भी और आपकी जिंदगियों में भी कई उतार चढ़ाव, ऊंच नीच आते रहे, लेकिन हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि जो जिम्मेदारी, जो बुलाहट, जो कॉलिंग, जो बरकत उसने मेरी ज़िंदगी में रखी कि मैं आपको ईमानदारी से हर रोज़ खुदावंद के कलाम की ये बरकत, ये बख्शिश, ये नेमत बांटता रहूं, शेयर करता रहूं। अजीज़ों, ईमानदारी से और खुदा खौफी में रहते हुए मैं वो करता रहा हूं, और सारा जलाल इस बात का मैं अपने आसमानी बाप को देता हूं। आप सबों की फीडबैक के लिए, आप सबों की अप्रिसिएशन के लिए, हिम्मत बंधाने और हौसला अफजाई के लिए भी मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। अजीजों, कल से हम खुदावंद के कलाम की एक और खूबसूरत किताब को, एक और अहम हिस्से को खुदावंद के प्यार में, खुदावंद के खौफ में, खुदावंद की मर्जी के मुताबिक सीखना शुरू करेंगे। लेकिन आज जब हम इस किताब को ख़त्म कर रहे हैं, दूसरी सलातीन की किताब को, तो अजीज़ों, जैसे मैंने आपको कल और उससे पहले की किस्तों में ये बताना शुरू किया कि ये जो ज़वाल की, ये जो तबाही की, यहूदा की बर्बादी की, यरूशलेम की और खुदा उनकी हैकल की, खुदा उनके इस ख़ास चुने हुए कौम की तबाही की स्टोरी है, ये बड़ी अफसोसनाक है, ये बड़ी हार्ट रेंचिंग है। लेकिन उससे भी ज़्यादा अफसोसनाक, उससे भी ज़्यादा परेशान कुन बात यह होगी कि अगर हम इस सारी बातचीत से, इस सारी बिब्लिकल अकाउंट से कुछ ना सीखें। बादशाह के बेटों का ज़बह किया जाना, बादशाह की आंखों का निकाल दिया जाना। उसकी आंखें क्यों निकाली गईं? इसलिए कि लास्ट सीन उसकी आंखों ने जो कैप्चर किया, वो उसके बेटों का ज़बह किया जाना था। और वही सोच उसके दिमाग पर सबत होकर, टैंप होकर रह गई, और फिर उसकी आंखें निकाल ली गई, यानी उसके बाद वो कुछ नहीं देख सका। सो लास्ट सीन, लास्ट पिक्चर जो उसके जहन पर थी, वो उसके बेटों का ज़बह किया जाना था, जो कि बड़ी अंधोनाक बात थी। लेकिन हम जानते हैं कि ये बादशाह सिद्ध किया इससे पहले यहू यकीन, यहू यकीम, ये सब खुदावंद से दूर थे। अजीज़ों, खुदावंद की शरीयत को इन्होंने तरक कर दिया, खुदावंद की तौरेत को इन्होंने पुराना, मतरूका, ख़त्म शुदा मान लिया। और फिर ये नौबत आ गई कि इसके अपने बच्चे इसके सामने ज़बा कर दिए गए। मैंने आपको कल नोहा में से, लेमेंटेशंस की बुक में से कुछ आयात पढ़ के सुनाई, जहां पर यिर्मयाह ये बता रहा था कि किस तरह शहर में लोग आदमखोर बन गए हुए थे। औरतें अपने बच्चों का गोश्त पकाकर खाने पर मजबूर थीं, और मुल्क में किसी किस्म की कोई खोरिश, कोई सप्लाई मौजूद नहीं थी, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा परेशान कुन हालात थे। चीफ प्रीस्ट को, जो सरदार काहिन था, उसके सेकंड इन कमांड को, और जो बादशाह के गवर्नमेंट के हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स थे, उनको मार दिया गया या उनको कैदी बनाकर ले गए, ताकि जो सोशल फैब्रिक है कम्युनिटी का, जो सुतून है, पिलर्स हैं कम्युनिटी के, वो ख़त्म हो जाएं और ये कौम सफ़ाए हस्ती से मिट जाए। व्हाट एन इनग्लोरियस डे! कैसा ही ये बर्बादी का और कैसा ही ये नाशादी का दिन था। अलबत्ता एक बात ज़रूर है अजीज़ों, कि ये पूरी तरह डिवॉइड नहीं हुई थी ज़मीन यहूदा के लोगों से, क्योंकि देखिए लिखा है कि कसदियों ने, यानी बाबलियों ने, जिनके हवाले से कल मैंने आपको बताया कि कसदी जो है वो बाबल का एक इम्पॉर्टेंट इलाका था, जो कि फिर यही टाइटल कसदियों के हवाले से बाबलियों के लिए भी यूज़ होता है। लिखा है, बाकी लोगों को जो शहर में रह गए थे और उनको जिन्होंने अपनों को छोड़कर शाह बाबिल की पनाह ली थी, और अवाम में से जितने बाकी रह गए थे, उन सबको नबूरादान, जिलोदारों का सरदार, असीर करके ले गया। पर जिलोदारों के सरदारों ने
मुल्क के कंगालों को रहने दिया ताकि खेती और ताकिस्तानों की बागबानी करें। अच्छा, अब जिन लोगों को छोड़कर गए हैं ये बाबली, उनमें से एक उनकी तरफ से यानी बाबलियों की तरफ से गवर्नर, याद रखिए बादशाह नहीं गवर्नर बनाया गया है, उसका नाम है जिदलिया। उसके बारे में 22वीं आयत में 22nd वर्स ऑफ 2 किंग्स चैप्टर 25 में लिखा है कि जो लोग यहूदा की सरजमीन में रह गए जिनको नबूकदनजर शाह बाबिल ने छोड़ दिया, उन पर उसने जदलिया बिन अखीकाम बिन साफिन को हाकिम मुकर्रर किया। जब जत्थों के सब सरदारों उनकी सिपा ने यानी इस्माइल बिन नतनिया, यूहनान बिन करी, सराया बिन तखूमत, तूफाती और याजनिया बिन माकाती ने सुना कि शाह बाबिल ने जदलिया को हाकिम बनाया, तो अपने लोगों समेत मिस्फा में जदलिया के पास आए और जदलिया ने उनसे और उनकी सिपा से कसम खाकर कहा कि कसदियों के मुलाजमों से मत डरो, मुल्क में बसे रहो और शाह बाबिल की खिदमत करो और तुम्हारी भलाई होगी। जदलिया क्या कैरेक्टर है, कौन सा किरदार है, मैं मुख्तसरन ब्रीफली उसके हवाले से आपको बता दूं। कई लोगों के कई सवालात का जवाब इस एक्सप्लेनेशन में होगा। जदलिया जो है उसकी फैमिली बड़ी प्रोमिनेंट है, बड़ी अहम है। उसका बाप उस खास गिरोह का हिस्सा था जिनको खुल्दा के पास भेजा गया। हम जानते हैं कुछ अरसा पहले नबिया थी खुल्दा, उसके पास भेजा गया शाही खानदान की जानिब से। उसका जो दादा था वो स्क्राइब था, वो कातिब था, शाह यहूदा यूसिया जो साया के हवाले से। बहुत ये एरिस्टोक्रेटिक फैमिली है, रॉयल फैमिली नहीं है, यानी बादशाह के हुजूर काम करने वालों में ये काफ़ी मुमताज़ हैं, लेकिन ये शाही ख़ानदान का हिस्सा नहीं है, ये शाही कोर्ट का हिस्सा है, शाही महल का हिस्सा है। जदलिया के बाप ने यर्मिया की जान भी बचाई थी उस हुजूम से जो उसको मारना चाहते थे, क्योंकि यर्मिया ऑफ कोर्स ये बातें करता था कि एजार आसानी, परसिक्यूशन, तबाही, बर्बादी आने वाली है। तो लोग इस तरह की बातों को पसंद नहीं करते, लोग ऐसे बातें करने वालों को पसंद नहीं करते। तो जब वो उसे मारने के लिए आए तो जदलिया के बाप ने उसको बचाया। इसका रेफरेंस, इसका हवाला आप में से जो पढ़ना चाहें वो यर्मिया की किताब 26वें बाब में देख सकते हैं, जेरेमाया 26 चैप्टर। अब इस जदलिया के हवाले से मैं आपको बता दूं कि जो लोग बाकी रह गए थे यहूदा में से, उनमें से दो गिरोह बन गए, 2 सेक्शंस बन गए। एक सेक्शन ने, एक गिरोह ने जदलिया की हाकमियत मान ली कि वो बाबिल का सब सर्वियंट होकर, बाबलियों का मती और गुलाम होकर हमारे ऊपर हाकिम बना रहे। लेकिन एक गिरोह ऐसा था जो हम 25वीं आयत से आगे पढ़ते हैं, इस्माइल बिन नतनिया का, जो कि बादशाह की नस्ल से था। वो अपने साथ 10 मर्द लेकर आता है और जदलिया को मार देता है। इस हवाले से जो ज़्यादा तफसील से पढ़ना चाहें वो यर्मिया की किताब, जेरेमाया की बुक, उसका 41 चैप्टर 41वां बाब पढ़ सकते हैं कि किस तरह जदलिया मारा जाता है। यहाँ पर जो दूसरी सलातीन के 25वें बाब में इसका अकाउंट है वो मुख्तसर है, वो ब्रीफ है। अब बेचारे लोग जो बाकी रह गए थे, जो कंगाल, जो गरीब, जो तंग हाल लोग थे यहूदा में बाकी रह गए थे, वो अब कहते हैं कि यार इस शख्स ने उस हाकिम को, उस गवर्नर को भी मार दिया है जो बाबलियों की नुमाइंदगी कर रहा है, रिप्रेजेंटेशन कर रहा है इस मुल्क में, और जो कुछ बाबली उसके साथ थे यहाँ पर हुकूमत के तौर पर, उनको भी मार दिए। तो अब तो नबूकदनजर और बादशाह जो बाबल का है वो आएगा, हमें बहुत मारेगा। वो यर्मिया के पास जाते हैं, उसकी मिन्नत समाजत करते हैं कि भाई आप हमें बताएं कि हम क्या करें। तो इस हवाले से यर्मिया की किताब का जो 41वां और 42वां 41 और 42 चैप्टर है वो बड़ा अहम है, क्योंकि जब हम उन अबवाब को, उन चैप्टर्स को पढ़ते हैं तो वहाँ से हमें ये पता चलता है कि प्लान ऑफ द सर्वाइवर्स क्या था। ये जो बाकी लोग बेचारे बचे खुचे हैं, इनका ये प्लान था कि हम मिस्र को भाग जाते हैं, उनकी जो प्रोटेक्शन है, उनकी जो हिफाजत है उसमें आ जाते हैं। खुदावंद ने यर्मिया की मार्फत इन लोगों को ये बताया कि मिस्र में जाना तुम्हारी वर्स्ट मिस्टेक, सबसे बड़ी गलती होगी, ऐसा मत करना, ट्रस्ट मी, मुझ पर एतबार करो और मैं तुम्हारे तमाम जो खदशात हैं, तुम्हारे जो फियर्स हैं उनको दूर करूँगा, तुम यहीं यहूदा में रहो, डू नॉट गो टू इजिप्ट। देखिए किस तरह 42वें बाब यर्मिया के खुदावंद उन्हें कहता है कि अगर तुम मुल्क में ठहरे रहोगे तो मैं तुमको बर्बाद नहीं बल्कि आबाद करूँगा, और उखाड़ूंगा नहीं बल्कि लगाऊंगा।
کیونکہ میں اس بدی سے جو میں نے تم سے کی باز آیا. یعنی جو بدی، یعنی جو سزا، یعنی جو پنشمنٹ یہودا کو ملی، خداوند کہہ رہا ہے کہ اب وہ ہو گئی ہے. تمہارے لوگ اسیر کر کے چلے گئے ہیں، تم یہیں تک رہو، اس سے آگے نہ جاؤ، مزید میری نافرمانی نہ کرو، مصر میں مت جاؤ. خداوند فرماتا ہے 11ویں آیت میں لکھا ہے، اس سے نہ ڈرو، یعنی شاہ بابل سے، کیونکہ میں تمہارے ساتھ ہوں کہ تم کو بچاؤں اور اس کے ہاتھ سے چھڑاؤں، اور میں تم پر رحم کروں گا تاکہ وہ تم پر رحم کرے اور تم کو تمہارے ملک میں واپس جانے کی اجازت دے. جب یرمیہ یہ باتیں، خداوند کی باتیں، خداوند کا کلام، خداوند کا جواب لوگوں کو سناتا ہے، تو دیکھیے کس طرح 43ویں باب یرمیہ کے جیرمیہ 43 میں لوگ کیا کہتے ہیں. تب عزرایہ بن ہوسیہ اور یوحنان بن کریہ اور سب مغرور لوگوں نے یرمیہ سے یوں کہا کہ تو جھوٹ بولتا ہے، خداوند ہمارے خدا نے تجھے یہ کہنے کو نہیں بھیجا کہ مصر میں بسنے کو نہ جاؤ، بلکہ باروک بن نیریہ تجھے ابارتا ہے کہ تو ہمارا مخالف ہو، تاکہ ہم کسدیوں کے ہاتھ میں گرفتار اور وہ ہم کو قتل کریں اور اسیر کر کے بابل کو لے جائیں. مسیح میں میرے عزیزو، لوگ خداوند کی باتوں کو، خداوند کے جواب کو، خداوند کی مرضی کو، خداوند کے کلام کو جو لوگوں کی مرضی کے برخلاف ہو، اسے سننا نہیں چاہتے. وہ جواب چاہتے ہیں، وہ رپلائی چاہتے ہیں خداوند سے جو ان کے دل کی مرضی ہو. کیا آج بھی ایسا نہیں ہے؟ عزیزو، لوگ ایک سوال کرتے ہیں، اس کا جواب جب خداوند کے کلام کی مرضی سے ان کو دیا جائے اور وہ جواب لوگوں کی دلوں کی مرضی کا نہ ہو یا ان کو ذاتی طور پر اچھا نہ لگے، تو وہی سوال وہ کسی ایسے پادری، ایسے ایلڈر، ایسے ٹیچر سے کرتے ہیں جو ان کو اور ان کے دل کی مرضی کو جانتا ہو، اور وہ من بھاتا جواب ان کو دے دیتا ہے، اور وہ بھی خوش ہو جاتے ہیں کہ ان کو کسی سو کالڈ خدا کے بندے سے ان کی ریکویسٹ کا، ان کی درخواست کا جواب ملا ہے. اور خداوند کی مرضی کو، خداوند کے جواب کو لوگ آج بھی رد کر دیتے ہیں، ریجیکٹ کر دیتے ہیں. کتاب کے آخر میں، باب کے آخر میں، دوسرے سلاطین 25ویں باب کی 27ویں آیت میں لکھا ہے کہ یہو یاکین شاہ یہودا کی اسیری کے 37ویں برس 37th ایئر میں ایسا ہوا کہ شاہ بابل اویل مرودک نے اپنی سلطنت کے پہلے ہی سال یہو یاکین شاہ یہودا کو قید خانہ سے نکال کر سرفراز کیا، اس کے ساتھ مہر سے باتیں کی، اس کی کرسی ان سب بادشاہوں کی کرسیوں سے جو اس کے ساتھ بابل میں تھے بلند کی. سو اپنے قید خانہ کے کپڑے بدل کر عمر بھر اس کے حضور کھانا کھاتا رہا. اس کو عمر بھر بادشاہ کی طرف سے وظیفہ کے طور پر ہر روز رسد ملتی رہی. عزیزو، یہ بادشاہ جو اب بابل کا بادشاہ بنا ہے، یہ ان بادشاہوں کو جنہوں نے شاہ بابل سے شکست کھائی ان کو قید سے نکالتا ہے. صرف یہودا کے بادشاہوں کو نہیں، بلکہ اور بھی جو بادشاہ قید میں تھے ان کو قید سے نکال کر ان کو اپنے محل میں رکھتا ہے، ان کو بلاتا ہے، ان کو تھوڑی سی عزت بخش دیتا ہے. دس از اے میسج آف ہوپ. یہ امید کا وہ پیغام ہے جو خداوند اس کتاب کے آخر میں دے رہا ہے کہ وہ لوگ جو اب قید میں تھے، اسیری میں تھے، ایونچولی بالآخر وہ اپنے ملک میں جانے کے لیے ٹوٹے پھوٹے ہی صحیح مگر آہستہ آہستہ ان کی عزت بحال ہو رہی ہے. عزیزو، میں بھی اس کتاب کا اختتام، اس بائبل سٹڈی کا لاسٹ پروگرام اس ہوپ فل میسج کے ساتھ، اس امید افزا پیغام کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں جو خداوند اپنے لوگوں کے ساتھ کر رہا ہے. عزیزو، یہ میسج اسرائیل، یہودا اور ہم سب کے لیے ہے. استثنا کی کتاب 4 باب 25 سے 40 آیت، ڈیوٹرونومی 4:25-40، وہاں پر لکھا ہے کہ جب تجھ سے بیٹے اور پوتے پیدا ہوں اور تم کو اس ملک میں رہتے ہوئے ایک مدت ہو جائے اور تم بگڑ کر کسی چیز کی شبیہ کی کھودی ہوئی مورت بنا لو اور خداوند اپنے خدا کے حضور شرارت کر کے اسے غصہ دلاؤ، تو میں آج کے دن تمہارے برخلاف آسمان اور زمین کو گواہ بناتا ہوں کہ تم اس ملک سے جس پر قبضہ کرنے کو یردن پار جاتے ہو جلد بالکل فنا ہو جاؤ گے. تم وہاں بہت دن رہنے نہ پاؤ گے،
بلکہ بالکل نابود کر دیے جاؤ گے، اور خداوند تم کو قوموں میں تتر بتر کرے گا، اور جن قوموں کے درمیان خداوند تم کو پہنچائے گا ان میں تم تھوڑے سے رہ جاؤ گے، اور وہاں تم آدمیوں کے ہاتھ کے بنے ہوئے لکڑی اور پتھر کے دیوتاؤں کی عبادت کرو گے، جو نہ دیکھتے، نہ سنتے، نہ کھاتے، نہ سونگھتے ہیں۔ لیکن وہاں بھی اگر تم خداوند اپنے خدا کے طالب ہو تو وہ تجھ کو مل جائے گا، بشرطے کہ تو اپنے پورے دل سے اور اپنی ساری جان سے اسے ڈھونڈے۔ جب تو مصیبت میں پڑے گا اور یہ سب باتیں تجھ پر گزریں گی تو آخری دنوں میں تو خداوند اپنے خدا کی طرف پھرے گا، اس کی مانے گا، کیونکہ خداوند تیرا خدا رحیم خدا ہے۔ وہ تجھ کو نہ تو چھوڑے گا اور نہ بالکل ہلاک کرے گا، نہ اس عہد کو بھولے گا جس کی قسم اس نے تیرے باپ دادا سے کھائی۔ اور جب سے خدا نے انسان کو زمین پر پیدا کیا تب سے شروع کر کے تو ان گزرے ایام کا حال جو تجھ سے پہلے ہو چکے پوچھ، اور آسمان کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک دریافت کر کہ اتنی بڑی واردات کی طرح کبھی کوئی بات ہوئی یا سننے میں بھی آئی؟ کیا کبھی کوئی قوم خدا کی آواز جیسی تو نے سنی آگ میں سے آتی ہوئی سن کر زندہ بچی ہے؟ یا کبھی خدا نے ایک قوم کو دوسری قوم کے بیچ سے نکالنے کا ارادہ کر کے امتحانوں اور نشانوں اور معجزوں اور جنگ اور زور آور ہاتھ اور بلند بازو اور ہولناک ماجروں کے وسیلہ سے ان کو اپنی خاطر برگزیدہ کرنے کے لیے وہ کام کیے جو خداوند تمہارے خدا نے تمہاری آنکھوں کے سامنے مصر میں تمہارے لیے کیے؟ یہ سب کچھ تجھ کو دکھایا گیا تاکہ تو جانے کہ خداوند ہی خدا ہے اور اس کے سوا اور کوئی ہے ہی نہیں، اور اس نے اپنی آواز آسمان سے تجھ کو سنائی تاکہ تجھ کو تربیت دے، اور زمین پر اس نے تجھ کو اپنی بڑی آگ دکھائی اور تو نے اس کی باتیں آگ کے بیچ میں سے آتی ہوئی سنی، اور چونکہ اسے تیرے باپ دادا سے محبت تھی اس لیے اس نے ان کے بعد ان کی نسل کو چن لیا اور تیرے ساتھ ہو کر اپنی بڑی قدرت سے تجھ کو مصر سے نکال لایا تاکہ تیرے سامنے سے ان قوموں کو جو تجھ سے بڑی اور زور آور ہیں دفع کرے اور تجھ کو ان کے ملک میں پہنچائے اور اسے تجھ کو میراث کے طور پر دے، جیسا آج کے دن ظاہر ہے۔ پس آج کے دن تو جان لے اور اس بات کو اپنے دل میں جما لے کہ اوپر آسمان میں اور نیچے زمین پر خداوند ہی خدا ہے اور کوئی دوسرا نہیں۔ سو تو اس کے آئین اور احکام کو جو میں تجھ کو آج بتاتا ہوں ماننا، تاکہ تیرا اور تیرے بعد تیری اولاد کا بھلا ہو، اور ہمیشہ اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھ کو دیتا ہے تیری عمر دراز ہو۔ آمین۔ اب خداوند تمہیں برکت دے اور تمہیں محفوظ رکھے۔ خداوند اپنا چہرہ تم سب پر جلوہ گر فرمائے اور تم پر مہربان رہے۔ خداوند اپنا چہرہ تمہاری طرف متوجہ کرے اور تمہیں سلامتی بخشے۔ بشم یشوع ہمشیاخ، یسوع المسیح کے نام میں، آمین۔ یسوع المسیح ہمارے